ईद उल अजहा। ईद मुबारक। ईद मुबारक। ईद मुबारक। अब एक बार फिर दुनिया के 2 बिलियन मुसलमान अपना सबसे बड़ा फेस्टिवल ईद मनाएंगे, जिसमें दुनिया की 57 कंट्रीज में स्कूल, बिजनेसेस, कोर्ट सब बंद हो जाएंगे और दुनिया के बड़े बड़े लीडर इस दिन की मुबारकबाद देंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसेस हिलकर रह जाएंगे। लेकिन क्यों? इन सब का आखिर मतलब क्या है? पूरी दुनिया में सिर्फ एक इंसान के वजह से होगा, जिसका नाम है इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आज से तकरीबन 4000 साल पहले इराक के इलाके हूर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। और ये हूर कोई आम सिटी नहीं, बल्कि उस जमाने की सबसे पावरफुल और सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे ताकतवर सिटी थी। एंड इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी छोटे से गांव में नहीं, बल्कि उस जमाने की सबसे पावरफुल सिटी में पैदा हुए थे, जैसे आज कोई न्यूयॉर्क में पैदा होता है। और इस सिटी में भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी आम घराने में नहीं, बल्कि उस सिटी की सबसे ताकतवर शख्स के घर में पैदा हुए थे, जिसका उसकी सिटी के बादशाह से बहुत क्लोज ताल्लुक था। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम जवानी से इस सिटी में बिल्कुल खुश नहीं थे और यहाँ के स्कॉलर और यहाँ के उलमा से हर वक्त झगड़ते रहते थे, क्योंकि यहाँ के लोग एक खुदा के सिवाय बल्कि बहुत सारे बुतों की इबादत किया करते थे, जिसमें सबसे बड़े बुत का नाम था मरदूक। और मरदूक को ये सबसे बड़ा खुदा मानते थे और बुतों की इबादत के लिए इनने बहुत सारे टेम्पल भी बनाए। और एज आई सेड, इतना आलीशान टेम्पल आज भी दुनिया में मौजूद है। एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लोगों को एक इम्पोर्टेंट पॉइंट समझाने के लिए कुल्हाड़ी लेकर और एक टेम्पल में घुस गए और उस टेम्पल में सारे बुतों को तोड़ दिया सिवाय सबसे बड़े बुत के, और सबसे बड़े बुत पर और कुल्हाड़ी रखकर वापस लौट गए। एंड ये बात जब वहाँ के लोगों को पता लगी तो वहाँ के सारे लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास गए। एंड इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हो सकता है इस बड़े बुत को इन सबों पर गुस्सा आ गया होगा, तो इन्होंने ये सारे तोड़ दिए। तो उन्होंने कहा कि ये क्या बोल रहे हो, ये बुत क्या कुछ कर सकते हैं? एग्जैक्टली उन्होंने बोला कि जब ये बुत नहीं कर सकते कुछ तो तुम इनसे मांगते क्यों हो? लेकिन इस बात से वहाँ के लोगों को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इबरत बनाने के लिए वहाँ के बादशाह की मदद से एक बहुत बड़ी आग तैयार की। अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन है, ये बादशाह नमरूद था या फिर कोई और? क्योंकि तौरात में और कुरान में इस बादशाह का नमरूद होने का तो कोई जिक्र नहीं है। पर छोड़ो, जो भी हो, अब वहाँ के बादशाह ने उन सारे लोगों को बुलाकर एक इतनी बड़ी आग तैयार की कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फेंकने के लिए लोग उस आग के पास भी नहीं जा रहे थे। तो इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फेंकने के लिए उन्होंने एक कैटapult या ऐसी तरीके की कोई चीज तैयार की, और ये उस सिटी का एक बहुत बड़ा क्राउड देख रहा था। लेकिन इस इतने बड़े क्राउड में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं था, सिवाय एक शख्स के, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे लूत अलैहिस्सलाम। जैसी सारी तैयारियां कंप्लीट हुई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक बात की कि मेरे लिए तो सिर्फ मेरा अल्लाह काफी है। और सारी तैयारियों के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस जमाने के सबसे ताकतवर लोगों के सामने बिल्कुल आग में से सही सलामत लौट कर आए। ये हूर सिटी की जब बादशाह और उसकी आवाम ने देखा तो वो बिल्कुल शॉक होकर रह गए और हैरान हो गए कि ये कैसे हो सकता है। और इस हादसे के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस सिटी के लोगों ने कभी नुकसान पहुंचाने की कोशिश ही नहीं की। और इससे कुछ ही अरसे बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस इलाके को छोड़कर अपनी बीबी सारा और अपने भतीजे लूत अलैहिस्सलाम को लेकर फलस्तीन के लिए रवाना हुए, जिसे उस जमाने में किनहान कहा जाता था। और लूत अलैहिस्सलाम के जाने के बाद यही आहिस्ता आहिस्ता इब्राहिम अलैहिस्सलाम अच्छी तरीके से स्टेबल हो गए। यहूदी की किताब तौरात में लिखा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास उस जमाने में एक ही टाइम पर 300 नौकर थे। लेकिन इतनी दौलत और इतनी शोहरत के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास कोई भी औलाद नहीं थी। तो फाइनली इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से एक औलाद के लिए दुआ की और अल्लाह ने ये दुआ कबूल भी की। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा कि आसमान की तरफ देखो, आसमान में ये तुम्हें जितने भी स्टार्स नजर आ रही हैं, ठीक इसी तरीके से दुनिया में तुम्हारी औलादें नजर आएंगी और बड़े बड़े बादशाह और बड़े बड़े नबी तुम्हारी औलादों में से ही होंगे। और फिर इसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीबी हाजर से इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। लेकिन जैसे इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 10 से 12 के करीब हुई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब आया जिसमें वो अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर रहे थे। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हाजर और अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर फरहान की डेजर्ट की तरफ रवाना हुए, जिसे आज यहूदी भी अरब में मक्का के आसपास समझते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरहान की डेजर्ट में एक खाली और वीरान जगह पर इन्हें छोड़ दिया और वहां से फलस्तीन के लिए रवाना हो गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हाजर ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से 2 बार पूछा कि आप कैसे हमें इस वीरान जगह पर अकेले छोड़कर जा सकते हो। उन्होंने 2 बार पूछा, लेकिन उन्होंने 2 बार में भी एक बार भी जवाब नहीं दिया। तो उन्होंने 3री बार पूछा, क्या ये अल्लाह की तरफ से? उन्होंने पीछे मुड़कर देखा और बोला हाँ।
اور وہاں سے وہ فلسطین کے لیے روانہ ہو گئے۔ اب اس کے کچھ ہی عرصے بعد حاضر اور اسماعیل علیہ السلام کے پاس پینے کا پانی بالکل ختم ہو گیا، اور اسماعیل علیہ السلام جو بالکل چھوٹے سے بچے تھے، ان کی پیاس کے کارن بہت زیادہ حالت خراب ہونے لگی۔ اسے دیکھ کر ان کی ماں حاضر سب سے پاس باری پہاڑی صفا پر چڑھی، لیکن وہاں پر انہیں چڑھ کر دور دور تک کوئی بھی مدد نہیں ملی۔ وہ وہاں سے نیچے لوٹی اور مروہ پر چڑھی۔ اسی طریقے سے صفا اور مروہ کے انہوں نے 7 چکر لگائے، اور اللہ کو ایک ماں کو اپنے بیٹے کے بچانے کی یہ کوشش اتنی پسند آئی کہ آج سے 4000 سال بعد بھی ایسی لاکھوں لوگ صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگاتے ہیں۔ 7 چکروں کے بعد حاضر نے اسماعیل علیہ السلام کے پاس دیکھا، اور اسماعیل علیہ السلام کے جب انہوں نے پاس دیکھا تو وہاں پر پانی نکل رہا تھا، تو انہوں نے فل سپیڈ بھاگ کر اس پانی کو جمع کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ پانی اتنی تیزی سے نکل رہا تھا کہ وہ بار بار یہ کہہ رہی تھی زم زم زم، اس کا مطلب ہے رک جاؤ۔ اب یہاں تک تو اس اسٹوری کا سب کو پتا ہے، لیکن اس کے بعد حاضر اور اسماعیل مکہ میں ہی رہے۔ ایک دن یمن سے قبیلہ بنی زرہم شام کی طرف جا رہا تھا، لیکن شام کی طرف جانے والے کوئی بھی مکہ میں نہیں رکتے تھے۔ لیکن اس بار انہوں نے کچھ ایسے پرندے دیکھے جو ہر سمے ڈیزرٹ کے پانی کے اوپر ہی پائے جاتے تھے، تو انہی پرندوں کو فالو کر یہ حاضر اور اسماعیل علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ اس کے بعد یہ یہاں پر اتنا پانی دیکھ کر بالکل حیران ہو گئے، اور یہ یمنی قبیلہ مکہ میں سیٹل ہو گیا، اور بہت سارے لوگ یہیں پر ہی آ کر سیٹل ہونے لگے، اور آہستہ آہستہ مکہ اور یمن اور شام کے دوران یہ بہت بڑی سٹی بن گئی۔ اینڈ ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے مکہ آیا جایا کرتے تھے، لیکن جیسے اسماعیل علیہ السلام کی عمر بھاگ دوڑ کے قابل ہوئی، ویسے ابراہیم علیہ السلام کو ایک خواب آیا جس میں وہ اپنے اکلوتے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے تھے۔ اینڈ ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے مکہ کے لیے روانہ ہوئے، اور اسماعیل علیہ السلام جو ان کے اکلوتے بیٹے تھے، جنہوں نے انہیں بہت ہی دعاؤں سے حاصل کیا تھا، انہیں اللہ کے حکم کے بارے میں بتایا، جس پر اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ بالکل ویسا ہی کریں جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اینڈ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو لے کر ذبح کرنے کے لیے روانہ ہوئے، اور جب وہ گئے تو شیطان نے انہیں روکنے کی کوشش کی، اور انہوں نے کنکریاں مار کر اسے بھگا دیا۔ شیطان کو کنکریاں مارنے کا یہ اسٹیپ آج پوری دنیا کے مسلمان حج میں کاپی کرتے ہیں۔ جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لٹایا، تو اللہ نے انہیں ایگزیکٹ ٹائم پر روک دیا، تو اللہ نے ان سے کہا کہ تم اسماعیل علیہ السلام کے بدلے ایک میڈا ذبح کرو، اور پھر یہ بھی کہا کہ تمہاری اس قربانی کو ہم آنے والے سارے نیشنز میں قائم رکھیں گے۔ اور پھر اللہ نے حکم دیا کہ تم اسے خود بھی کھاؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ۔ اور ابراہیم علیہ السلام کی اسی قربانی کو سارے مسلمان پچھلے 1400 سال سے بالکل اسی طریقے سے کاپی کرتے آ رہے ہیں، مطلب ایک میں سے 3 حصے کیے جاتے ہیں، اور پہلا فیملی کے لیے، دوسرا رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا غریبوں کے لیے۔ یہ ایک ایونٹ جو ایک باپ بیٹے اور ایک چھوٹے سے گاؤں مکہ شہر میں پیش آیا تھا، آج اسی دن کو پوری دنیا کے مسلمان سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ قربانی کے اس واقعے کے بہت سال بعد ابراہیم علیہ السلام ایک بار اور اسماعیل علیہ السلام کو لے کر مکہ کی طرف آئے، اور اس بار انہوں نے ایک اللہ کی عبادت کے لیے ایک گھر بنایا، کہتے ہیں مکہ۔ کعبے کو فل تیار کرنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام واپس سے فلسطین چلے گئے اور وہیں پر فوت ہو گئے۔ اسماعیل علیہ السلام کے بعد پورا عرب اسی طریقے سے حج کرنے آیا کرتا تھا، اور صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر بھی لگایا کرتے تھے، اور قربانی بھی کیا کرتے تھے۔ لیکن اب 2500 سال گزرنے کے بعد وہاں کے لوگ یہ سب بھول گئے تھے کہ وہ آخر یہ سب کرتے کیوں ہیں، اور انہوں نے پورا کعبہ اینڈ کعبہ شہر پورا بتوں سے بھر دیا، جیسے ابراہیم علیہ السلام کی ہور سٹی میں لوگ کیا کرتے تھے۔ پھر اسی طریقے سے اللہ نے انہی میں سے ایک نبی بھیجا جنہوں نے بالکل ابراہیم علیہ السلام کی طرح سارے بتوں کو توڑ دیا اور یاد دلایا کہ تم کون ہو اور تمہارا رب کون ہے۔ اور اسی طریقے سے آہستہ آہستہ لوگ ابراہیم علیہ السلام کے ریلیجن کے پاس واپس ہونے لگی۔ اور آج سے 4000 سال پہلے جس خالی اور ویران ڈیزرٹ میں اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑا گیا تھا، آج وہ سٹی کچھ ایسی دکھتی ہے۔ جب ان کے پاس پینے کا پانی بھی نہیں تھا، آج دنیا کے کروڑوں مسلمان اسی پانی کو یوز کرتے ہیں، اور ان کا قربانی کا واقعہ آج پوری دنیا کی اکانومی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔